अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम व रसूलिही करीम व आफियातुल लिल मुत्तकीन अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाह ताला वक़ुज़िया बैनहुम बिल हक़, और लोगों के दरमियान ठीक ठीक फ़ैसला कर दिया जाएगा। जिस दिन सूरज 1 मील की दूरी पर होगी और ज़मीन आग की तरह तप रही होगी, लोग नंगे पांव नंगे बदन ज़ाहिर होंगे और ऐलान कर दिया जाएगा, वमताज़ुल यौम अय्युहल या मुजरिमून, ऐ मुजरिमों, आज नेक लोगों से अलग हो जाओ। अल्लाह का अर्श नीचे आ जाएगा और फरिश्तों को अल्लाह सुब्हाना ताला हुक्म देंगे कि इब्ने आदम की औलाद को चारों तरफ से घेर लो। इब्ने आदम से कहा जाएगा कि तुम दुनिया में थे तब तुम अल्लाह के लिए क्या करते थे? इब्ने आदम कहेगा, ऐ अल्लाह, मैं तेरी इबादत करता था, तेरे लिए रोज़ा रखा करता था, तेरे लिए नमाज पढ़ा करता था, तेरे दिए हुए माल से सदका और ज़कात किया करता था, और भी बहुत सारी नेकियां जो तुझे पसंद थी मैं किया करता था। अल्लाह सुब्हाना ताला फरिश्तों को हुक्म देंगे, इब्ने आदम की ज़ुबान पे मुहर लगा दो, और हुक्म होगा कि इब्ने आदम के एज़ा एज़ा गवाही दे। पैर गवाही देगा, हाथ गवाही देगी, पेट, आँख, कान, ज़ुबान के अलावा जितने भी जिस्म में एज़ा हैं हमारे, सारे गवाही देने के लिए तैयार होंगे, गोया वो हमारे दुश्मन हो जाएंगे। मेरी अजीज़ बहन, अल्लाह सुब्हाना ताला पूछेगा इब्ने आदम से कि क्या मैंने तुम्हें पहनने के लिए बेहतरीन कपड़े, रहने के लिए घर, ज़िंदगी जीने के लिए रहाइशें जो होती हैं वो क्या मैंने तुम्हें नहीं दिया? क्या मैंने तुम्हारी खुशियों को नहीं देखा? इब्ने आदम कहेगा, या अल्लाह, आपने सब चीज़ दिया हमें। अल्लाह ताला कहेगा, फिर तुम दुनिया में मेरी नाफरमानी क्यों किए? तुम क्यों मेरी अताअत, मेरी इबादत नहीं किए? इब्ने आदम अपने दाएं देखेगा उसे आग नज़र आएगी, अपने बाएं देखेगा उसे आग नज़र आएगी, और वो कहेगा, अल्लाह, मैं बिल्कुल जालिमों में से था, मुझे एक मौका दे दे मेरे अल्लाह, मैं दुनिया में जाऊंगा और तेरी इबादत गुजार बन के रहूँगा। अल्लाह ताला पूछेगा इब्ने आदम से, क्या मैंने तुम्हें बीवी, बच्चे और तुम्हें माल और दौलत से सरफराज नहीं किया था? फिर क्यों तुम मेरी नाफरमानी करते रहे? क्यों तुम दूसरे के दीन को अपना दीन बना लिए? क्यों तुम दूसरे के बातों पर आए और हमारी बातों को तर्क कर दिया? इब्ने आदम कहेगा, ऐ अल्लाह, मैं वैसे इंसान से डरता था कि कहीं वो मेरी कत्ल न कर दे, कहीं वो मुझे नुकसान न पहुंचा दे, इसलिए मैं उनके कल्चर को अपनाता था अल्लाह, ताकि मैं उनसे बच सकूं। अल्लाह फरमाएगा कि क्या मैं इसका ज़्यादा हकदार नहीं था कि तुम मुझसे डरता? इब्ने आदम अपने आगे दाहिने देखेगा उसे आग नज़र आएगी, अपने बाएं देखेगा उसे आग नज़र आएगी, और कहेगा, अल्लाह, मैं जालिमों में से था, मैं खसारे में था, अल्लाह, मुझे एक मौका दे दे, मुझे दुनिया पर भेज दे मेरे इलाह, ताकि मैं फिर से तेरी इबादत कर सकूं और तेरे नेक बंदों में शामिल हो सकूं। अल्लाह कहेगा, क्या वो वक्त नहीं आया? ये कहने का तकाजा ये है मेरी अजीज़ बहन कि अल्लाह सुब्हाना ताला के हुक्म से एक ऐसा दिन आने वाला है हम पर, जहां हमें अपनी ही चीज़ों की, अपनी ही बातों की, अपनी एक एक पल की गवाही देनी होगी। आज हम दूसरे के मसले मसाइल में फंसे रहते हैं, फलां ने ये कर दिया, फलां ने वो कर दिया, फलां के घर में ये हुआ, फलां के घर में वो हुआ, वो अच्छा नहीं है, वो बुरा आदमी है, वो वैसा है। लेकिन आज मुहासबा अपने आप का करने का है कि हम कैसे हैं। अगर आज अपने आप को का हम मुहासबा करते हैं तो हमें यही नज़र आता है कि हम अल्लाह के सामने खड़े होने के लायक नहीं हैं, हम वो तमाम सवालों का जवाब देने के लायक नहीं हैं। और आज जो हमारी ज़ुबानें इतनी चलती हैं, उस दिन इस ज़ुबान को ज़ब्त कर लिया जाएगा। हमें मुहासबा करने की ज़रूरत है कि हमारा हाथ, हमारा पैर, हमारा आँख, हमारा कान, हमारे जिस्म के एक एक एज़ा एज़ा क्या कर रहा है अल्लाह के लिए? क्या एक सच्चे मुसलमान का हक अदा कर रहा है? क्या अल्लाह के सामने झुकने वाला बन रहा है? या हम दूसरे के अफजोई में हम लोग लगे हुए हैं?
میری عزیز بہن، ایک بھاری دن ہم سب پہ آنے والا ہے، لہٰذا ہمیں اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ دن بھر میں ہم نے کتنی نفل نماز پڑھی، فرض تو اللہ پڑھوا دیتا ہے الحمدللہ، اور جو نہیں پڑھتے ہیں اسے اللہ توفیق دے، ہم سبھی کو اللہ توفیق دے، ہم سبھی بھٹکے ہوئے ہیں، ہم میں سے کوئی بھی انسان پاک صاف نہیں ہے، بے عیب اللہ ہے، ہم سبھی عیب سے بھرے ہوئے ہیں، لیکن ہم کوشش تو کریں کہ یہ عیب جو میرے اندر ہے ہم اللہ کے حکم سے اسے ہٹائیں، اللہ سے مدد مانگے، اے اللہ مجھ میں یہ غلطیاں ہیں، یہ خامیاں ہیں، یہ مجھ سے ہٹا دے میرے الہ، اطیع اللہ و اطیع الرسول پر چلنا آسان کر دے میرے اللہ۔ یہ کب ہوگا؟ جب ہم قرآن اور حدیث کا مطالعہ کریں گے، قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، صحیح حدیث مسلم اور بخاری کا مطالعہ کریں گے۔ ہماری زندگی میں آج ہم لوگ ڈاکٹر انجینئر بنانے کے لیے اپنے بچوں کو، یا دنیا کی رہائش کے لیے کوئی بھی پوسٹ کے لیے ہم اپنے بچوں کو ملک سے باہر تک بھیجتے ہیں، لیکن کون سی کتاب پڑھنے کے لیے؟ یہ دنیاوی کتاب جو موٹی موٹی کتابیں ہوتی ہیں وہ تمام، اور نہ جانے بچپن سے لے کر کے جوانی تک جب تک کہ جاب نہ ہو جائے بچے کتنے کتاب پڑھ لیتے ہیں، کتنے بکس کا مطالعہ کر لیتے ہیں وہ، لیکن ہمارے اللہ نے کہا ہے کہ صرف ایک قرآن ہے جو تمہیں ساری زندگی پڑھنا ہے، وہ صحیح بخاری اور مسلم اور جو صحیح حدیث ہیں، جس بھی حدیث میں ہے، ترمذی میں ہے یا جس میں بھی ہے، وہ تمام چیز کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی باتوں کو تمہیں ماننا ہوگا، تبھی تم پر رحم کیا جائے گا، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، تو رحم تبھی ہوگا جب ہم یہ کتابوں کو پکڑ لیں، اور یہ قرآن اور چند حدیث جو صحیح حدیث ہیں ان کا ساری زندگی مطالعہ کرنا ہے اور اسی پر عمل کرنا ہے، اور ہمارے لیے اتنا بھاری ہو جاتا ہے یہ۔ میری عزیز بہن، میں اپنے آپ کے لیے اور تمام ملک کے جتنے بھی ملک میں مسلمان بھائی بہن جس بھی گوشے میں ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنا دے، ہمیں دین کی راہ پر چلا دے، اور اپنے لائق بنا دے کہ اس دن ہمارا حساب کتاب آسان ہو، اس دن ہم اللہ کو دیکھنے والا بن جائیں۔ یہ کرم ہے اللہ کا کہ ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، یہ اپنا کوئی حکمت نہیں ہے، یہ اللہ کی محبت ہے جو اپنے سامنے جھکا رہا ہے، یہ اللہ کی محبت ہے جو ہمیں حمد اور ثنا کروا رہا ہے، یہ اللہ کی محبت ہی ہے جو اللہ اپنے محبت کو ڈالے ہوئے ہے، نہیں تو اللہ جس سے محبت نہیں کرتا وہ اس کی توفیق کو چھین لیتا ہے اللہ ہم سب کو اس چیز سے بچا کر کے رکھے کہ ہم آخرت کے دن ظالموں میں سے کہلائیں، ہم لوگ اللہ کے نیک بندے بنے، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بہتر زندگی دیے ہوئے ہے، اللہ کا پل پل شکر ادا کریں، ڈریں اللہ سے، قرآن اور حدیث کا مطالعہ کریں، اپنی زندگی کو ہم لوگ اللہ کی راہ پہ لگانے کے لیے اللہ ہی سے مدد مانگیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ولا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔